बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डेली ब्लॉग नामे से मोहम्मद शाहिद आपकी खिदमत में हाजिर है। तमाम सब्सक्राइबर्स को मेरी तरफ से जुमातुल मुबारक। अल्लाह ताला से दुआ मालिक करीम सुना आपके घरों में खैर व बरकत अता फरमाए, खुशियाँ अता फरमाए, कर्जदारों को कर्जों से रहाई अता फरमाए। जितने परेशान हाल मालिक करीम सुना सबके पैंतन पाक अलैहिस्सलाम सबकी परेशानियों को दूर फरमाए। जितने दोस्त अबाव फॉरेन कंट्रीज से, इंडिया से, पाकिस्तान से, बांग्लादेश से, यूएसए से मेरे चैनल को देखते हैं, लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, मैं सबका तहे दिल से बहुत ज़्यादा मशकूर व ममनून हूँ। तो लीजिए आज का फ्यूज़ो बरा बरक़ात भरा ब्लॉग करते हैं स्टार्ट डेली ब्लॉग नामे से। सहीहुल बुखारी शरीफ जिल्द अव्वल बाबुल सलात। सर जी बिस्मिल्लाह। हदीस मुबारक 351। जब कपड़ा तंग हो। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से एक कपड़े में नमाज पढ़ने का मुतल्लिक़ पूछा गया तो फरमाया कि मैं एक सफ़र में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा निकला। रात के वक़्त एक हाजत के तहत मैं आपकी बारगाह में हाज़िर हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ते हुए पाया और मेरे ऊपर एक ही कपड़ा था। मैंने उसका इस्तेमाल किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू में नमाज पढ़ने लगा। जब मैं फारिग हुआ तो फरमाया, ए जाबिर, रात के वक़्त कैसे आए? मैंने हाजत अर्ज़ की। जब फारिग हुआ तो फरमाया, ये इस्तेमाल कैसा था जो मैंने देखा? अर्ज़दार हुआ कि एक ही कपड़ा है। फरमाया कि वसी हो तो इल्हाफ़ किया करो और तंग हो तो औज़ार बना लिया करो। सुबहान अल्लाह। हदीस मुबारक 352 सहीहुल बुखारी शरीफ जिल्द अव्वल बाबुल सलात। हज़रत सहल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि लोग नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज पढ़ते और अपनी अज़ारों को बच्चों की तरह अपनी गर्दनों में बांध लिया करते और औरतों से कह दिया जाता था कि अपने सरों को ना उठाएं यहाँ तक कि मर्द सीधे होकर बैठ जाएं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बाब 248 शामी जुबे में नमाज पढ़ना। हज़रत हसन बसरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कौल है कि मजूस के बुने में कपड़े में कोई मज़ायका नहीं। मुअम्मर का बयान है कि मैंने ज़हरी को यमन का कपड़ा पहने हुए देखा जो पेशाब से रंगा जाता था और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कोरे कपड़े में नमाज पढ़ी। हदीस मुबारक 353 हज़रत मुगैरा बिन शोबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि मैं एक सफ़र में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा था। फरमाया, ए मुगैरा, पानी का बर्तन दो। मैंने पेश कर दिया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर चले गए, यहाँ तक कि मेरी निगाहों से गायब हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाजत रफ़ा की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर शामी जुब्बा था तो इसकी आस्तीनों से हाथ निकालने लगे जो तंग थीं। बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नीचे से हाथ निकाले, मैंने पानी डाला और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के लिए वज़ू किया और अपने मौज़ू पर मसा किया, फिर नमाज पढ़ी। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बाब 249 नमाज में और अलावा नंगे होकर होने की कराहत। हदीस मुबारक 354 उमर बिन दिनार से रवायत है कि मैंने हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बयान करते हुए सुना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा के लिए पत्थर उठा उठा कर ला रहे थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर औजार थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आपसे कहा, काश तुम अपनी औजार को पत्थर के नीचे अपने कंधों पर रख लो। रावी को बयान है कि उन्होंने उसे खोल कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधों पर रख दिया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहोश होकर गिर पड़े। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नंगा नहीं देखा गया। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बाब 250 कमीज, शलवार, पाजामा और कबा से नमाज पढ़ना। हदीस मुबारक 355
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے نبی کریم سرکناز صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر ایک کپڑے میں نماز پڑھنے کے متعلق پوچھا۔ فرمایا کیا تم میں سے سب کو 2 کپڑے میسر ہیں؟ پھر ایک آدمی نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا تو فرمایا جب اللہ وسعت دے تو تم بھی وسعت سے کام لو۔ آدمی اپنے اوپر کپڑے جمع کرے کہ نماز پڑھے تو ازار اور چادر میں یا ازار اور قمیض میں یا ازار اور قبا میں یا شلوار اور چادر میں یا اور قمیض میں یا شلوار اور قبا میں یا پاجامہ اور قبا میں یا پاجامہ اور قمیض میں۔ راوی کہتے ہیں کہ میرا خیال میں انہوں نے پاجامہ اور چادر بھی کہا۔ صلی اللہ علیہ وسلم، سبحان اللہ۔ حدیث مبارکہ 356 حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا محرم کیا پہنے؟ فرمایا کہ قمیض شلوار اور بڑا کوٹ نہ پہنے اور نہ وہ کپڑا جس کو زعفران یا درس لگایا ہو اور جو جوتے نہ پہنے جو جوتے نہ پائے وہ موزے پہن لے لیکن انہیں کاٹ کر ٹخنوں سے نیچے کر لے۔ نافع نے حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مذکورہ حدیث کے مطابق فرمایا ہے۔ سبحان اللہ۔ باب 351 ستر عورت سے کیا چھپائے؟ حدیث مبارکہ 357 عبداللہ عتبہ نے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احتمال سما سے منع فرمایا ہے، یعنی ایک ہی کپڑا ہو اور آدمی اسے اس طرح لپیٹے کہ اس کی شرمگاہ پر اس کا کوئی حصہ نظر نہ ہو، سبحان اللہ۔ حدیث مبارکہ 358 جلد اول بخاری شریف باب الصلاۃ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم سرکناز صلی اللہ علیہ وسلم نے چھونے اور پھینکنے والی دونوں قسم کی تجارت سے منع فرمایا ہے، اور احتمال سما سے کہ آدمی ایک ہی کپڑے میں لپٹ جائے۔ اللہ اکبر۔ حدیث مبارکہ 359 حمید بن عبد الرحمن بن عوف سے روایت ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا مجھے اس حج میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منادی کرنے والوں میں بھیجا کہ ہم قربانی کے روز منع میں منادی کریں کہ اس سال کے بعد کوئی مشرک حج نہ کرے اور نہ ننگے ہو کر بیت اللہ کا طواف کیا جائے۔ حمید بن عبد الرحمن کا بیان ہے کہ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے پیچھے بٹھا لیا اور انہیں برات کا اعلان کرنے کا حکم دیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یوم النحر کو منا والوں میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی ہمارے ساتھ اعلان کیا کہ اس سال کے بعد کوئی مشرک حج نہ کرے اور کوئی ننگا ہو کر بیت اللہ کا طواف نہ کرے۔ سبحان اللہ۔ باب 252 چادر کے بغیر نماز پڑھنا۔ حدیث مبارکہ 360 محمد بن مکندر سے روایت ہے کہ میں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا تو ایک ہی کپڑے میں لپٹ کر نماز پڑھ رہے تھے اور ان کی چادر رکھی ہوئی تھی۔ جب وہ فارغ ہوئے تو میں عرض گزار ہوا، اے ابو عبداللہ، آپ نماز پڑھ رہے تھے اور آپ کی چادر رکھی ہوئی تھی؟ فرمایا کہ ہاں، میں نے چاہا کہ تمہارے جیسے جاہلوں کو دکھاؤں کہ میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح نماز پڑھتے ہوئے دیکھا۔ اللہ اکبر۔